अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। MQM कभी हुकूमत को अलविदा, 2 वफाकी वज़रा मुस्ताफ़ी हो गए। आर्टिकल 63 में वाज़ेह है पार्टी से निराव गैर आइनी होगा। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। तरीन ग्रुप का पॉलिसी को हतमी शक्ल देने का फैसला। पाकिस्तान में हमेशा से आलमी ताकतें हुकूमतों पर असरअंदाज होती आई हैं। इमरान खान ने कहा 7 मार्च को हमें ख़त मौसूल हुआ। ख़त में बराह रास्त तहरीक अदम एतमाद का जिक्र है। ख़त में तहरीक अदम एतमाद नाकाम होने के संगीन नताइज की धमकी। मुझे मुशावरत में नहीं रखा, लेकिन पैसों के 2-4 ट्रक वज़ीर आज़म मुझे भी दे देते तो बात यहाँ तक ना पहुँचती। शेख रशीद ने इमरान खान के साथ खड़े रहने का दावा कर दिया। कांगो में पाक फौज का हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह, अफसरान और जवानों समेत 8 एहलकार शहीद। वज़ीर आज़म इमरान खान का हेलीकॉप्टर हादसे में फौजियों की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। वज़ीर आज़म का कहना था कि अफ़वाज पाकिस्तान की आलमी अमन के लिए खिदमात पर खराज तहसीन पेश करता हूँ। MQM का बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत से अलहदगी और अपोजिशन का साथ देने का ऐलान। MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि चाहते हैं सियासी इख्तलाफात ख़त्म करके आगे बढ़ें। शहबाज शरीफ ने कहा कि PPP और MQM ने माजी को एक तरफ रख कर नए सफ़र का आगाज़ किया। कराची में 3 रोज़ की मुख्तसर हीट वेव का इम्कान। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट सरदार सरफराज का कहना है कि कराची का मौसम गर्म, कभी बहुत गर्म और खुश रहने का इम्कान है। बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में आज बादल बरसेंगे। मुल्क में कोरोना की बेहतर सूरत हाल। NCOC का बड़ा फैसला, फेस मास्क का इस्तेमाल रोकने की सिफारिश कर दी। कहा शहरी कोरोना से बचाव की वैक्सीनेशन और बूस्टर डोज के अहल शहरी वैक्सीन लगवाएं। कनाडा के शहर ब्राम्पटन में घर में आग लगने से एक ही खानदान के 5 अफराद जाँ बहक। फायर चीफ का कहना है कि घर में स्मोक अलार्म खराब थे। आसपास के कई घरों में स्मोक अलार्म नहीं है। कनाडा का कार्बन के अखराज को कम करने के लिए बड़ा मंसूबा। ट्रूडो काबिल तजदीद तवानाई के ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल के लिए पुरज़म। मंसूबे में 9.1 अरब रुपये लागत आएगी। ओंटारियो के अस्पतालों में कोरोना वायरस के केसेस में अचानक इजाफा। एक ही दिन में 790 केसेस रिपोर्ट। हुकाम का कहना है कि रिपोर्ट शुदा केसेस की तादाद असल तादाद से कम हो सकती है। रूस का यूक्रेन के खिलाफ बड़ी कामयाबी का दावा। तुर्की में मुज़ाकरात के बाद यूक्रेन में रूसी जंगी कार्रवाइयों में कमी। अमेरिका का कहना है कि कोई गलतफहमी में न रहे, ये रूस की नई चाल है। रूस ने गैस के लिए यूरोप पर नई शर्त आयद कर दी। G7 ममालिक का रूसी मुतालबा मानने से इनकार। G7 ममालिक का कहना है कि रूसी सदर का मज़कूरा मुतालबा मौजूदा मुआहदों की सरीह खिलाफ वर्जी है। इसराइल में नामालूम मुसल्लह शख्स की फायरिंग से 5 शहरी हलाक। हमला आवर मगरबी किनारे से इसराइल की हुदूद में दाखिल हुआ। गुज़िश्ता एक हफ्ते के अंदर इस नौयत का ये तीसरा हमला है। अफगानिस्तान इन्वेस्टमेंट एंड कंपनीज एसोसिएशन OIN का आगाज़। अफगानिस्तान में तिजारत के फ़रोग़ के लिए अहम इक़दामात कर रहे हैं। अफगान ताजिर रहनुमा का कहना है कि मुल्क की सनत को अपने पैरों पर खड़ा करना चाहते हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट MQM पाकिस्तान ने तवील मुशावरत और मुआहदा तैयार होने के बाद अपोजिशन की हिमायत का फैसला कर लिया, जिसके बाद तहरीक अदम एतमाद के ज़मन में अपोजिशन का पलड़ा वाज़ेह तौर पर भारी हो गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। MQM और मुत्तहदा अपोजिशन में तहरीरी मुआहदा। वफाकी वज़ीर बराए IT अमीनुल हक और वफाकी वज़ीर कानून फ़रूग नसीम अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए। MQM के दोनों वफाकी वज़रा ने अपने इस्तीफ़े वज़ीर आज़म हाउस भिजवा दिए। इस्तीफ़ा कबूल करने का नोटिफिकेशन वज़ीर आज़म की मंजूरी से जारी होगा। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस पर समाअत की। मुस्लिम लीग नून के वकील ने दलाइल दिए कि अदालत सदारती रेफरेंस सुनने की कानूनी तौर पर पाबंद नहीं है। रेफरेंस में सवाल कानूनी नहीं सियासी है।
لہٰذا واپس بھجوایا جائے۔ حکومت چاہتی ہے کہ آرٹیکل 63A میں درج نتائج سے بڑھ کر اسے ریلیف ملے۔ صدر نے عدالت سے پوچھا ہے کہ ہارس ٹریڈنگ کیسے روکی جا سکتی ہے۔ ہارس ٹریڈنگ روکنے کے سوال کا جواب رائے نہیں بلکہ آئین سازی کے مترادف ہوگا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آرٹیکل 63A میں واضح ہے کہ پارٹی سے انحراف غیر آئینی ہوگا۔ آپ کی گفتگو سے لگ رہا ہے پارٹی سے انحراف غلط کام نہیں۔ جہانگیر ترین گروپ نے پالیسی کو حتمی شکل دینے کا فیصلہ کرتے ہوئے کل باضابطہ مشاورتی اجلاس لاہور میں طلب کر لیا۔ ترین گروپ کے اجلاس میں تمام ارکان، پنجاب اسمبلی، وزراء اور سینئر رہنما کو مدعو کیا گیا۔ اجلاس میں وفاقی وزراء، مسلم لیگ نون اور چودھری برادران کے رابطوں سے متعلق جائزہ لیا جائے گا اور پنجاب میں کسی کی حمایت کرنا ہے اس حوالے سے پالیسی بنائی جائے گی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں ہمیشہ سے عالمی طاقتیں حکومتوں پر اثر انداز ہوتی آئی ہیں۔ قوم سے وعدہ کیا ہے کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ترجمانوں کا اجلاس ہوا جس میں موجودہ سیاسی صورتحال پر ترجمانوں کو بریفنگ دی گئی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق شرکاء کو خفیہ خط کے حوالے سے بریفنگ میں بتایا گیا کہ چیف جسٹس کو خط دکھانے کا مقصد خط کی حقیقت کو آشکار کرنا ہے۔ خط میں دھمکی دی گئی کہ تحریک عدم اعتماد ناکام ہونے کے سنگین نتائج ہو سکتے ہیں۔ اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ خط سب سے بڑے ادارے کے سربراہ چیف جسٹس کے ساتھ شیئر کرنے کی پیشکش کر دی ہے۔ خارجہ پالیسی کے پیش نظر خط زیادہ لوگوں کے ساتھ نہیں شیئر کر سکتے۔ 7 مارچ کو ہمیں خط موصول ہوا۔ خط کا براہ راست تحریک عدم اعتماد کا ذکر ہے۔ جیسے ہی ہمیں خط ملا تحریک عدم اعتماد فوراً پیش ہو گئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان میں ہمیشہ سے عالمی طاقتیں حکومتوں پر اثر انداز ہوتی آئی ہیں۔ میں نے قوم سے وعدہ کیا ہے کہ کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکوں گا، تحریک عدم اعتماد ناکام ہوگی۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ضمیر فروشوں کی سوچ جو مرضی ہو لیکن عوام کی سوچ اور ووٹ عمران خان کے ساتھ ہے۔ عمران خان کے ساتھ میں چٹان کی طرح کھڑا ہوں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ مجھے مشاورت میں نہیں رکھا لیکن پیسوں کے 2-4 ٹرک وزیر اعظم اگر مجھے بھی دے دیتے تو بات یہاں تک نہ پہنچتی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر داخلہ نے کہا کہ کیڑے مکوڑے پیسے لے کر اپنے ضمیر کو بیچتے ہیں۔ انہوں نے صدام حسین اور اسامہ بن لادن کا مال کھایا۔ مال اپوزیشن کی کمزوری ہے لیکن ضمیر فروش ناکام ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ضمیر فروشوں کی سوچ جو مرضی ہو لیکن عوام کی سوچ اور ووٹ عمران خان کے ساتھ ہیں۔ عمران خان کے ساتھ میں چٹان کی طرح کھڑا ہوں۔ شیخ رشید نے کہا کہ یہ سارے لوگ تھوڑے عرصے کی بات ہے، آئندہ الیکشن میں آپ کی مقبولیت مزید بڑھے گی اور یہ سب چل کر آپ کے پاس واپس آئیں گے لیکن تب ان کو لات مار دینا، لیکن عمران خان سب کو معاف کر دیتے ہیں۔ واقعی میں عمران خان صاحب 1 سیٹ کا لیڈر ہوں۔ ساری زندگی میں نے یہ 2 اور 1 سیٹ کی سیاست کی ہے، لیکن مجھے فخر ہے کہ میں نے عمران خان کے ساتھ سیاست کی ہے اور قوم کے ایک جو اللہ نے اس وقت آپ کو مقبولیت دی ہے، یہ الیکشن کے وقت بھی آپ کے حالات ایسے نہیں تھے۔ یہ سب چل کے آئیں گے واپس آپ کے پاس، پر ان کو ٹھڈا مارنا آپ معاف کر دیتے ہیں، معاف کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ یہ گیٹ نمبر 4 GHQ کی پیداوار ہیں اور گل حمید ان کا سیاسی مشیر ہوتا تھا۔ سب جانتے ہیں کہ میثاق جمہوریت کس نے کروایا تھا۔ شیخ رشید نے انکشاف کیا کہ انہوں نے سعودی بادشاہ عبداللہ کے ذریعے فوج پر دباؤ ڈالا اور فوج کو مجبور کیا، لیکن وہ ایسا نہیں چاہتی تھی کہ یہ سعودی عرب جائیں۔ اسی طرح کا ڈرامہ اٹک میں ہوا اور یہ بیمار ہو گئے، جس کے بعد آرمی کے میڈیکل بورڈ نے رپورٹ دی کہ ان کی صحت بڑی نازک ہے اور علاج کی غرض سے باہر جانے دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اقوام متحدہ امن مشن کانگو میں پاک فوج کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں افسران اور نوجوان سمیت 8 اہلکار شہید ہو گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ امن مشن کانگو میں پاک فوج کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں افسران اور جوانوں سمیت 8 اہلکار شہید ہو گئے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے جاری کردہ بیان کے مطابق افریقی ملک کانگو میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں پر پاک فوج کا پوما ہیلی کاپٹر نگرانی مشن کے دوران گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں پاک فوج کے 6 افسران اور جوانوں سمیت امن مشن پر مامور 8 اہلکار شہید ہو گئے۔ شہداء میں لیفٹیننٹ کرنل آصف، میجر سعد، معاون پائلٹ میجر فیضان علی، نائب صوبیدار سمیع اللہ خان، حوالدار محمد اسماعیل،
क्रू चीफ मोहम्मद जमील शामिल हैं। ISPR के मुताबिक पाक एविएशन यूनिट अक़वाम मुत्तहिदा अमन मिशन कंगो में 2011 से तैनात है। पाकिस्तान ने हमेशा आलमी बिरादरी में जिम्मेदाराना किरदार अदा किया है। पाकिस्तान UN अमन मिशन में फ़रोग़ अमन में बढ़ चढ़ कर किरदार अदा कर रहा है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात अमा के मुताबिक हमारे अमन दस्तों ने हमेशा चैलेंजिंग टास्क अंजाम दिए। पाकिस्तानी अहलकारों ने लगन के साथ काम करते हुए जानों के नजराने भी पेश किए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कांगो में हेलीकॉप्टर हादसे में फौजियों की शहादत पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि अफवाज पाकिस्तान की आलमी अमन के लिए खिदमत पर खराजे तहसीन पेश करता हूँ। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी ने कांगो मिशन हादसे में शहीद होने वालों को खराज अकीदत पेश किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कांगो में UN अमन मिशन में हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले पाक फौज के 6 अफसरों और जवानों की अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करते हुए शहदा के लवाकीन से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले अफसरों जवानों की शहादत पर दिली अफसोस हुआ। पाक आर्मी के एविएशन यूनिट के अफसरों जवानों ने अपनी कीमती जानें देकर फर्ज शनासी की आला मिसाल कायम की। ड्यूटी के दौरान कांगो में शहादत का रुतबा पाने वाले अफसरों और जवानों पर पूरी कौम को फख्र है। इस्लामाबाद में बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए MQM के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, हमने अपोजिशन के साथ चलने का फैसला किया है। चाहते हैं सियासी इख्तलाफात ख़त्म करके आगे बढ़ें और ऐसे दौर का आगाज़ हो जहां सियासी इख्तलाफ ज़ाती दुश्मनी ना समझी जाए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने मुत्तहिदा अपोजिशन की हिमायत का ऐलान कर दिया। मुत्तहिदा अपोजिशन ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। इस्लामाबाद में PTM रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, ऐसे दौर का आगाज़ करें जहाँ सियासी इख्तलाफ को दुश्मनी ना समझा जाए। हमारा आपके साथ चलने में कोई ज़ाती मफाद नहीं है। खालिद मकबूल ने कहा कि मुआहदे और मुतालबे की एक एक शिक आवाम के लिए है। हमारा मुआहदा अदम एतमाद तहरीक में साथ देने से मशरूत नहीं था। इस तब्दीली में हम आपके साथ होंगे। दुआ है ये तब्दीली आवाम की ज़िंदगी में भी तब्दीली लाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का कहना है कि इमरान खान अक्सरियत खो चुके हैं। इमरान खान इस्तीफ़ा देकर नई रिवायात कायम कर सकते हैं। सदर मुस्लिम लीग नून ने कहा कि ओपोजिशन का मुत्तहिदा कौमी जलवा है। MQM पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इत्तेहाद की मजबूती में अहम फैसला किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान सिंध और कराची की तरक्की और खुशहाली पेश नज़र है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने कहा कि कल रात MQM की तरफ से कहा गया बात बहुत हद तक मुकम्मल हो चुकी है। शहबाज शरीफ ने कहा कि ये आवाम का मुकदमा है जो आज मुत्तहिदा और BAP ने ऐलान किया है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि PP और MQM के ताल्लुकात का अदम एतमाद से ताल्लुक नहीं, कराची और पाकिस्तान की तरक्की के लिए मेहनत करनी है। PP चेयरमैन ने कहा, MQM और पीपल्स पार्टी की दूरियों की साजिश से पूरे पाकिस्तान का नुकसान हुआ। मिलकर कराची और पाकिस्तान की तरक्की के लिए कदम उठाएंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि MQM पाकिस्तान ओपोजिशन की सफ में शामिल हो चुकी, जिसके बाद वजीर आज़म की अक्सरियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। उन्होंने कहा कि वजीर आज़म के पास कोई ऑप्शन नहीं रहा, इस्तीफ़ा देना है। कल ही वोटिंग करवाएं, इस मामले को अंजाम तक पहुंचाएं। बिलावल भुट्टो ने कहा, जमहूरियत की बहाली मुआशी बहरान से निकलने का सफ़र शुरू करना है। जमहूरी हथियार अपनाकर उनके खात्मे का बंदोबस्त किया। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि आलमी साजिश उस वक्त हुई थी जब इमरान खान को लाया गया था। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि MQM के अदम एतमाद तहरीक में साथ देने के फैसले का खैर मकदम करते हैं। 3.5 साल पहले जिस ड्रामे का आगाज हुआ उसका ड्रॉप सीन हो गया। झूठ की सियासत का खात्मा हो रहा है। सरबराह PDM ने कहा कि जिन दोस्तों ने अब तक फैसला नहीं किया वो कौमी धारे में शामिल हों। हमारे सामने चैलेंजेस हैं, आगे भी यकजहती और ताउन की ज़रूरत होगी। अब सब इमरान खान के हाथ से निकल चुका। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि इमरान खान को आज इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। हमारे पास अरकान की तादाद 175 हो चुकी है। उन्होंने कहा कि ड्रामे मत करो, खत आया है, धमकी दी है। आपकी हैसियत वो नहीं कि अमेरिका या कोई धमकी दे। तुम हो क्या चीज़ जो वो तुम्हारे लेवल पर आएंगे।
چیف میٹرولوجسٹ نے بتایا کہ شہر قائد میں 3 روز کے مختصر ہیٹ ویو کے دوران درجہ حرارت 39 سے 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے۔ دن کے اوقات میں سمندری ہوائیں معطل رہیں گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیف میٹرولوجسٹ کا کہنا تھا کہ شمال مغرب سے گرم اور خشک ہوائیں چلیں گی۔ افغانستان اور مغربی بلوچستان پر ہوا کا زائد دباؤ موجود ہے۔ 2 اپریل سے موسم بہتر ہو جائے گا۔ انہوں نے مزید بتایا کہ رمضان کے پہلے ہفتے میں کراچی کا درجہ حرارت 34 سے 35 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے، جبکہ 8 اپریل کے بعد گرمی کی شدت میں ایک بار پھر اضافے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ سندھ کے دیگر اضلاع میں موسم گرم، کبھی بہت گرم اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ صوبے کے دیگر اضلاع میں درجہ حرارت 43 سے 45 ڈگری سینٹی گریڈ رہ سکتا ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق آج خطہ پوٹوہار، مری اور گلیات میں بارش کی توقع ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا میں چترال، دیر اور سوات میں تیز ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے سندھ اور بلوچستان میں گرد آلود ہوائیں چلنے کی پیشگوئی ہے۔ NCOC نے کورونا صورتحال میں بہتری کے پیش نظر ماسک کا استعمال روکنے کی سفارش کر دی، تاہم شہری بھیڑ والے اور گنجان مقامات پر ماسک پہن سکتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ NCOC نے کورونا صورتحال میں بہتری کے پیش نظر ماسک کا استعمال روکنے کی سفارش کر دی۔ تفصیلات کے مطابق NCOC نے کورونا کی بہتر ہوتی صورتحال پر بڑا فیصلہ کر لیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق NCOC نے وفاقی حکومت کو کورونا صورتحال پر سفارشات ارسال کر دی۔ مراسلہ وزارت صحت، تعلیم، خارجہ، داخلہ اور مذہبی امور، وزارت اطلاعات، ریلوے اور سول ایویشن کو بھجوا دیا گیا ہے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ماسک کا استعمال روکنے کے بارے میں فیصلہ 28 مارچ کے اجلاس میں ہوا تھا۔ ملک بھر میں کورونا کی صورتحال مکمل کنٹرول میں ہے اور کورونا کیسز میں نمایاں کمی آ چکی ہے۔ NCOC کا کہنا تھا کہ شہری ترجیحی بنیادوں پر کورونا سے بچاؤ کی ویکسینیشن کرائیں اور بوسٹر ڈوز کے اہل شہری ویکسین لگوا لیں۔ مراسلے کے مطابق موجودہ صورتحال میں ماسک لازمی پہننا ضروری نہیں ہے، تاہم شہری بھیڑ والی اور گنجان مقامات پر ماسک پہن سکتے ہیں۔ NCOC کی جانب سے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ شہری کھانستے چھینکتے وقت ناک اور منہ کو ڈھانپیں۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔